अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि कफ़ा व सलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बाद। मोहतरम नाज़रीन इकराम, आसान दर्स कुरान के अंदर 19वें पारे का 18वां रुकू है, जिसके अंदर सूरह नमल सूरह नंबर 27 की 13 आयतें हैं, आयत नंबर 32 से आयत नंबर 44 तक। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ालत या अय्युहल मलअ अफ़्तूनी फ़ी अमरी मा कुन्तु क़ातियतन अमरन हत्ता तशहदून। सुलेमान अलैहिस्सलातु वस्सलाम का ख़त सुनाकर मलका यानी रानी कहने लगी, मलका सबा, ए दरबारियों, मेरे इस मामले में मुझे मशवरा दो, जब तक तुम लोग मेरे पास मौजूद न हो मैं किसी काम का आखिरी फैसला करने वाली नहीं। क़ालू नहनु उलू क़ुव्वतिन व उलू बासिन शदीदिन वल अम्रु इलैकि फ़न्ज़ुरी माज़ा तामुरीन। दरबारी कहने लगे, हम बड़े ताकत वाले और ज़बरदस्त लड़ने वाले हैं, अब फ़ैसला आपके हाथ में, आप खुद ही गौर कर लें कि हमें क्या हुक्म देती हैं। क़ालत इन्नल मुलूक इज़ा दख़लू क़र्यतन अफ़सदूहा वजअलू अइज़्ज़त अहलिहा अज़िल्ला वकज़ालिका यफ़अलून। मलका सबा बिल्क़ीस कहने लगी, बादशाह जब किसी मुल्क में हमला करने के लिए दाखिल होते हैं तो उसे पूरी तरह तबाह व बर्बाद कर देते हैं और वहाँ के इज़्ज़त वाले लोगों को ज़लील व रुस्वा कर देते हैं, और ये लोग भी ऐसा ही करेंगे। वइन्नी मुरसिलतुन इलैहिम बिहदियतिन फ़नाज़िरतुम बिमा यरजिउल मुरसलून। और मैं तोहफ़ा यानी गिफ्ट भेज कर देखती हूँ कि मेरे भेजे हुए लोग क्या जवाब लाते हैं। फ़लम्मा जाअ सुलैमान क़ाल अतुमिद्दूननी बिमालिन फ़मा आतानी अल्लाहु खैरुम मिम्मा आताकुम बल अंतुम बिहदियतिकुम तफ़रहून। जब कासिद तोहफ़ा लेकर सुलेमान अलैहिस्सलाम के पास आया तो सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कहा, क्या तुम मुझे माल का लालच देते हो? वो तो अल्लाह ने मुझे पहले ही से तुमसे ज़्यादा दे रखा है। तुम्हारा ये तोहफ़ा गिफ्ट तुम्हें ही मुबारक हो जिस पर तुम खुश हो रहे हो। इरजे इलैहिम फ़लनातियन्नहुम बिजुनूदिन ला क़िब्र लहुम बिहा वलनुख़रिजन्नहुम मिन्हा अज़िल्लतन वहुम साग़िरून। सुलेमान अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कहा, उनके पास वापस चले जाओ, हम उन पर ऐसी फ़ौज लेकर हमला करेंगे जिनका वो मुकाबला नहीं कर सकेंगे और उन्हें ज़लील और पस्त करके वहाँ से निकाल बाहर कर देंगे। क़ाल या अय्युहल मलअ अय्युकुम यातीनी बिअर्शिहा क़ब्ल अन यातूनी मुस्लिमीन। अब सुलेमान अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपने दरबारियों से कहा, ए दरबारियों, तुम में से कौन है जो मलका सबा का तख्त उनके मुसलमान होकर आने से पहले ही मेरे पास ले आए। क़ाल इफ़रीतुम मिनल जिन्न अना आतीका बिही क़ब्ल अन तक़ूम मिन मक़ामिक व इन्नी अलैहि लक़विय्युन अमीन। एक बड़े ताकतवर जिन इफ़रीत ने कहा, आपके अपनी जगह से उठने से पहले ही यानी मजलिस ख़त्म करने से पहले ही मैं वो तख्त आपके सामने ले आऊँगा, और बेशक मैं इस काम की पूरी ताकत रखता हूँ और अमानतदार भी हूँ। क़ाल लज़ी इंदहु इल्मुम मिनल किताब अना आतीका बिही क़ब्ल अन यर्तद्द इलैका तरफ़ुक फ़लम्मा रआहु मुस्तक़िरन इंदहु क़ाल हाज़ा मिन फ़ज़्लि रब्बी लियब्लुवनी अश्कुरु अम अकफ़ुर वमन शकर फ़इन्नमा यशकुरु लिनफ़्सिही वमन कफ़र फ़इन्न रब्बी गनिय्युन करीम। जिनके पास किताब का इल्म था उसने कहा कि आपके पलक झपकने से पहले ही वो तख्त मैं आपके पास लेकर आता हूँ। फिर जब सुलेमान अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उस तख्त को अपने पास रखा हुआ देखा तो कहने लगे, ये मेरे रब का फ़ज़ल है ताकि वो मुझे आज़माए कि मैं शुक्र अदा करता हूँ या नाशुक्री, और जो शुक्र करता है वो अपने फ़ायदे ही के लिए शुक्र करता है, और जो नाशुक्री करता है तो बेशक मेरा रब उसके शुक्र से बड़ा बेनियाज है, सारी कायनात से बेनियाज है, बेपरवाह है, करम वाला है और अपनी ज़ात में बुज़ुर्ग है। क़ाल नक्किरू लहा अर्शहा नंज़ुर अतहतदी अम तकून मिनल्लज़ीन ला यहतदून। सुलेमान अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपने नौकरों से कहा, उस मलका के तख्त की ज़ाहिरी शक्ल बदल दो, हम देखना चाहते हैं कि वो उसे पहचान पाती है या उन लोगों में से हो जाती है जो सीधे रास्ते तक नहीं पहुँच सकते। फ़लम्मा जाअत क़ील अहकज़ा अर्शुक क़ालत कअन्नहु हू व ऊतीनल इल्म मिन क़ब्लिहा व कुन्ना मुस्लिमीन। फिर जब मलका सबा सुलेमान अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास आई तो उससे पूछा गया, क्या आपका तख्त ऐसा ही है? वो कहने लगी, ये तो हू बहू वही लगता है, और हमें तो इससे पहले ही सच्चाई का इल्म हो गया था और हम मुसलमान हो चुके थे। वसद्दहा मा कानत तअबुदु मिन दूनिल्लाह इन्नहा कानत मिन कौमिन काफिरीन। उस औरत मलका सबा को ईमान लाने से उन चीज़ों ने रोक रखा था जिन्हें वो अल्लाह को छोड़कर पूछती थी, क्योंकि वो एक काफिर इनकार करने वाली कौम से थी। क़ील लहा उद्ख़ुलिस सर्ह फ़लम्मा रअतहु हसिबतहु लुज्जतन व कशफ़त अन साक़िहा क़ाल इन्नहु सर्हुम ममरदुम मिन क़वारीर क़ालत रब्बि इन्नी ज़लमतु नफ़्सी व असलमतु मा सुलैमान लिल्लाहि रब्बिल आलमीन। मलका सबा बिल्क़ीस से कहा गया, महल में चलो। जब उसने फ़र्श को देखा तो गहरा पानी समझा और अपनी दोनों पिंडलियों से कपड़ा उठा लिया, अपने पाइंचे चढ़ा लिए। सुलेमान अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कहा, यह तो शीशे का बना हुआ एक महल है, ये तो शीश महल है। तब वो बोल उठी, मेरे रब, बेशक मैंने सूरज की पूजा करके आज तक अपने आप पर जुल्म किया, और अब मैं सुलेमान के साथ अल्लाह रब्बुल आलमीन जहान के पालने वाले के लिए इस्लाम का ऐलान करती हूँ। नाज़रीन इकराम, आसान दर्स कुरान के अंदर 19वें पारे का 18वां रुकू है, जिसके अंदर 13 आयतें हैं। सूरह नमल सूरह नंबर 27 में आयत नंबर 32 से आयत नंबर 44 तक। इसमें सुलेमान अलैहिस्सलातु वस्सलाम
نے جب خط بھیجا تھا تو ملک سبا نے اپنے درباریوں سے مشورہ لیا تھا، اس کا ذکر ہے۔ اس کے بعد سلیمان علیہ السلام نے اپنے درباریوں سے مشورہ لیا، اس کا ذکر ہے، اور ملک سبا جب آئی اس کا ذکر ہے۔ افتونی فی امری 32 میں ہے، تم لوگ مجھے بتاؤ، مشورہ دو۔ پھر اس کے بعد سمجھاتی ہے، ان لوگوں نے کہا ہم تو بڑے طاقتور ہیں، تو سمجھایا وجلوا اعزۃ اہلھا اذلہ، جب بادشاہ لوگ کہیں دھاوا بولتے ہیں تو کس طریقے سے عزت دار لوگوں کو ذلیل بنا دیتے ہیں۔ ملک سبا نے یہی مشورہ دیا۔ اب اس کے بعد سلیمان علیہ السلام کے پاس گفٹ آیا تو انہوں نے قبول نہیں کیا، تو اس کے بعد سلیمان علیہ السلام نے مشورہ لیا اپنی کیبنٹ سے اور کہا یا ایھا الملأ ایکم یاتینی بعرشھا قبل ان یاتونی مسلمین، کون ہے جو ملک سبا کا تخت وہاں سے یعنی یمن سے اٹھا کے لے آئے اور بیت المقدس میں لے آئے، کون ہے؟ قال عفریت من الجن 39 میں ہے، سورہ نمل سورہ نمبر 27 میں، کہ قوی ہے کل طاقتور جن نے کہا انا آتی کا بہ قبل ان تقوم من مقامک، آپ اپنی جگہ سے کھڑے ہوں گے میں لے آؤں گا، یا اپنی مجلس برخاست کریں گے صبح سے جو دوپہر تک چلتی ہے اسی درمیان میں لے آؤں گا۔ اب آپ غور کیجئے، بیت المقدس سے معارب یمن جو ملک سبا کا پائے تخت تھا وہاں وہ حکومت کرتی تھی، 1500 میل کا فاصلہ ہے، تو دونوں طرف ملائیں گے تو 3000 میل کا فاصلہ ہو جائے گا، تو کہا میں آدھے دن میں لے آؤں گا۔ آیت نمبر 40 پر غور کیجئے، قال الذی عنده علم من الکتاب انا آتی کا بہ قبل ان یرتد الیک طرفک، پھر ایک وہ آدمی جس کے پاس کتاب کا علم تھا، یہ کون سی کتاب تھی، کون سا علم تھا، کون سا آدمی تھا، لیکن لگتا ہے کوئی انسان تھا، ہو سکتا اس کے ہاتھ میں اللہ نے کوئی کرامت ظاہر کرنی تھی، وہی ہوا، تو کہا آپ پلک جھپکائیں گے اس سے پہلے میں لے آؤں گا، اور بالکل ایسا ہی ہوا۔ تو سلیمان علیہ السلام نے جیسے پلک جھپکایا تو دیکھا سامنے ملک سبا کا تخت موجود ہے، تو کہا ھذا من فضل ربی، یہ میرے رب کا فضل ہے۔ ہم اور آپ اپنے گھر کے آگے لگاتے ہیں ھذا من فضل ربی، لیکن یاد رکھیے گا اس لیے تاکہ وہ آزمائے کہ ہم شکر ادا کرتے ہیں نہ یا ناشکرے ہو جاتے ہیں۔ تو آپ سود کے پیسے سے بنائیے گا تو اسے مت لکھیے گا یہ میرے رب کا فضل ہے، کبھی بھی نہیں۔ اللہ تعالیٰ دے کر آزماتا ہے اور اللہ تعالیٰ کسی کو نہ دے کر آزماتا ہے۔ سلیمان علیہ السلام نے اللہ کا شکر ادا کیا، تو جو شکر ادا کرتا ہے خود کا فائدہ، جو ناشکری کرے گا میرا رب تو بے نیاز ہے، عزت والا ہے۔ ملک سبا جب آئی سلیمان علیہ السلام کے پاس تو تخت کو دیکھا تو پوچھا گیا کہ وہی ہے کیا؟ تو کہا ہو بہو یہی لگتا ہے۔ پھر اس کے بعد سلیمان علیہ السلام کا جو محل تھا شیش محل تھا، اس کے اندر بلایا، دعوت دی۔ سلیمان علیہ السلام بادشاہ بھی ہیں، تو جیسے ہی محل میں داخل ہوئی اس کو ایسا لگا کہ صحن اور فرش میں پانی ہے، جبکہ وہ شیشہ تھا، شیش محل تھا۔ کہا داخل ہو جاؤ، تو اس نے اپنے کپڑے اٹھائے، پائچے اٹھا لیے تاکہ پانی میں بھیگ نہ جائے۔ اس کے بعد اس نے سب کچھ دیکھ لیا تو کہا رب انی ظلمت نفسی واسلمت مع سلیمان للہ رب العالمین، میرے رب میں نے اپنے نفس کے اوپر ظلم کیا اور میں سلیمان کے ساتھ رب العالمین پر ایمان لاتی ہوں، اور انہوں نے اسلام قبول کر لیا۔ اس کے بعد قرآن و حدیث میں کہیں نہیں لکھا ہے کہ سلیمان علیہ السلام نے ملک سبا سے شادی کر لی، ایسا لکھا ہوا نہیں ہے، اس لیے لوگوں کو ایسا نہیں کہنا چاہیے۔ کچھ قاضی صاحب ایسے بھی ہیں جو دعا کرتے ہیں کہ اللہ سلیمان اور بلقیس کے درمیان جو محبت تھی یہ محبت دلہا دلہن میں بھر دے، یہ دعا کرنا بالکل غلط ہے۔ کچھ لوگ ایسے بھی دعا کرتے ہیں کہ یوسف اور زلیخا والی محبت بھر دے، یہ دعا کرنا بھی غلط ہے۔ قرآن و حدیث خاموش ہے، اس لیے ہم بھی خاموش رہیں۔ تو ناظرین اکرام، آج کے درس میں بس اتنا ہی۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم لوگ قرآن کریم کو پڑھنے، پڑھانے، سمجھنے، سمجھانے، قرآن کریم پر عمل کرنے اور لوگوں تک پہنچانے کی توفیق دے، آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔